अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयद शानुर खादरी आपका मेज़बान। व्यूवर्स, BBN वायरल न्यूज़ चैनल के 15 दिसंबर वेडनेसडे बरोज़ चारशंबा के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मकदम करता हूँ। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। सदर जमहूरिया हिंद रामनाथ कोविंद 3 रोज़ा दौरे पर बांग्लादेश हुए रवाना। किसान फतेह मार्च निकालते हुए गाजीपुर बॉर्डर से हुए वापस। WHO ने ओमिक्रॉन वेरिएंट से आलमी ममालिक को किया खबरदार, कहा ओमिक्रॉन गैर मामूली तेज़ी से फैलता है। मशवरा दिया कि वैक्सीन में तेज़ी पैदा की जाए। कांग्रेस कायद सोनिया गांधी ने अपनी क़यामगाह में अपोजिशन पार्टियों का मुनक़िद किया इजलास, मुख्तलिफ पार्टियों के कायदीन ने की शिरकत। ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरात के दौरान मुंबई में करीब 2 साल बाद स्कूल्स को दोबारा किया गया कुशादा। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली खबरों की जानिब। भारत के सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद बांग्लादेश के 6 रोज़ा दौरे पर रवाना हुए। बांग्लादेश के प्रेसिडेंट अब्दुल हमीद हामिद की दावत पर वह बांग्लादेश की 50वीं विजय दिवस तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत करेंगे, जहां वह बांग्लादेश की PM शेख हसीना से भी मुलाकात करेंगे। इस दौरान दोनों ममालिक के दरमियान आपसी ताउन व इश्तराक व दीगर मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत और तबादले ख्याल किया जाएगा। किसान गुज़िश्ता तकरीबन 1.5 सालों से तीनों ज़रई क़वानीन को मरकज़ी हुकूमत से वापस लेने का मुतालबा करते हुए गाज़ीपुर बॉर्डर पर एहतजाज में मसरूफ़ थे, जबकि मरकज़ी हुकूमत ने उनके मुतालबात पर तीनों ज़रई क़वानीन को वापस ले लिया। ताहम किसान अब फतेह मार्च निकालते हुए गाज़ीपुर बॉर्डर से अपने आबाई मकामात के लिए रवाना हो रहे हैं। किसानों ने सर्दी, गर्मी, बारिश तमाम को बर्दाश्त करते हुए एक तवील जिद्दोजहद की थी। चुनांचे भारतीय किसान यूनियन के कायद राकेश टिकैत के गाँव सिसोली में उनके स्वागत की पुरजोश तैयारियां की गई हैं। किसान भवन को दुल्हन की तरह सजाया गया है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र रहे कि किसान कायद राकेश टिकैत तकरीबन 383 दिन बाद अपने आबाई मुकाम वापस लौट रहे हैं। राकेश टिकैत गाज़ीपुर बॉर्डर पर आज हवन करने के बाद मोदीनगर मेरठ के रास्ते मुजफ्फरनगर सिसोली गाँव के लिए रवाना होंगे। रास्ते में जगह जगह इस्तकबाली पिंडाल, भंडारे, लंगर, ताकि किसानों को दुश्वारियों से महफूज रखा जा सके। WHO ने आलमी बरादरी को ओमिक्रॉन वायरस से खबरदार करते हुए इसे तेज़ी से फैलने वाला करार दिया। वहीं वैक्सीनेशन में तेज़ी की सलाह दी और कहा कि ओमिक्रॉन के ख़तरे के पेश नज़र एहतियाती इक़दामात इंतहाई ज़रूरी हैं। यह वायरस तेज़ी से फैलता है। WHO ने बताया कि वो किसी और वेरिएंट को इस तरह फैलते नहीं देखा। WHO के मुताबिक ओमिक्रॉन ज़्यादातर ममालिक में हो सकता है। इस सिलसिले में तकरीबन 77 ममालिक ने ओमिक्रॉन के मामलात की जानकारी दी है। मज़ीद कहा कि वैक्सीन को लेकर जो शुकुक व शुबात और डिसबैलेंस को अगर हम ख़त्म कर सकें तो इस वबा पर बआसानी काबू पाया जा सकता है। दुनिया के 41 ममालिक ऐसे हैं जहां 10% आबादी को वैक्सीन की डोजेस नहीं दी गई हैं। मुल्क में पार्लियामेंट का सरमाई सेशन जारी है। इस दौरान कांग्रेस कायद सोनिया गांधी ने गुज़िश्ता रोज़ दिल्ली में वाक़ अपनी क़यामगाह पर मुख्तलिफ अपोजिशन पार्टियों के कायदीन के हमरा इजलास मुनक़्क़िद किया। इजलास में NCP प्रेसिडेंट शरद पवार, शिवसेना रुकन पार्लियामेंट संजय राउत, नेशनल कॉन्फ्रेंस के कायद फारूक अब्दुल्ला, DMK कायद TR बालू, कांग्रेस कायद राहुल गांधी, राज्यसभा में अपोजिशन लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद थे। फारूक अब्दुल्ला ने मीडिया से बात करते हुए इस इजलास को कामयाब करार दिया और कहा कि हम सब एक प्लेटफार्म पर जमा होकर कैसे आगे बढ़ा जाए उस पर गौर ख़ौस और मुख्तलिफ अहम इशूज़ पर तबादले ख्याल किया। मुंबई में स्कूल्स दोबारा खोल दिए गए हैं। कोविड-19 के मुज़र वबा की शिद्दत के पेश नज़र मुंबई में तकरीबन 2 सालों तक स्कूल्स बंद रहे थे। ताहम आज से 1st क्लास से 7th क्लास तक स्कूल्स को तालीमी सरगर्मियों के लिए दोबारा खोल दिया गया। स्कूल्स की कुशादगी के बाद स्टूडेंट्स खुश व खुर्रम कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करते हुए स्कूल्स पहुँचे, जहां उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। कोविड-19 के खौफ के पेश नज़र BMC ने खुसूसी गाइडलाइंस जारी की हैं। स्कूल्स इंतज़ामिया को हिदायत दी गई है कि वो गाइडलाइंस पर मौसर अमल आवरी को यकीनी बनाएं। असातिज़ा और अमले को कोविड टीका लेना लाजमी होगा। स्टूडेंट्स की फ़िज़िकल अटेंडेंस से इस्तिस्ना और ऑनलाइन तालीम का नज़्म करना होगा। वाज़ेह रहे कि 4 अक्टूबर से हाई स्कूल्स की तालीमी सरगर्मियाँ शुरू हो गई थी। मुल्क भर में कोविड-19 के केसेस में बतदरीज इजाफा और कमी का सिलसिला जारी है।
مرکزی وزارت صحت کے جاری کردہ کووڈ-19 کے بلیٹن کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کووڈ-19 کے 6,984 نئے پازیٹیو کیسز کا اندراج ہوا۔ اس طرح کووڈ-19 کے متاثرین کی تعداد بڑھ کر تقریباً 3,46,77,000 سے تجاوز کر گئی۔ گزشتہ روز 247 کووڈ پازیٹیو کے متاثرین کی موت واقع ہوئی۔ اس طرح مرنے والوں کی جملہ تعداد بڑھ کر تقریباً 4,76,135 پر پہنچ گئی۔ ملک میں ایکٹیو کیسز کی تعداد تقریباً 88,562 درج کی گئی، جبکہ 8,168 کووڈ پازیٹیو افراد کو صحتیابی کے بعد مختلف دواخانوں سے ڈسچارج کر دیا گیا۔ حلقہ اسمبلی یاقوت پورہ کے SRT کالونی کے ایک وفد نے مجلسی ہیڈ کوارٹر آغا پورہ دارالسلام میں جنرل سیکریٹری مجلس و رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری و یوتھ آئیکن یاسر عرفات سے ملاقات کی اور اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ دیگر بھی موجود تھے۔ آزادی کی 75ویں سالگرہ آزادی کا امرت مہوتسو تقریبات کا حصے کے تحت تنظیم نیپا سیوا انٹرنیشنل کے اشتراک اور JNTU کے تعاون سے 18 اور 19 دسمبر JNTU کالج حیدرآباد میں میگا جاب فیئر 2021 منعقد کیا جائے گا۔ میگا جاب فیئر میں 100 سے زائد کمپنیاں اور 10,000 جابز کے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ جاب میلے میں SSC تا ایم فارما اعلیٰ تعلیم کے امیدواران شرکت کر سکتے ہیں، جہاں ITEs، کور مینجمنٹ، فارما بینکنگ وغیرہ شعبوں میں تقررات عمل میں لائے جائیں گے۔ جاب میلے کا مقصد 75,000 سے زائد بے روزگار افراد کو روزگار سے مربوط کرنا ہے۔ حکیم پیٹ NFC کالونی کی عوام کو پینے کے پانی میں خلل، لو پریشر، آلودہ پینے کے پانی کی شکایت پر حلقہ اسمبلی کاروان کے MLA کوثر محی الدین نے ڈپٹی جنرل مینیجر محکمہ آبرسانی جوہر علی کے ہمراہ جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ ان کے ہمراہ نارائن نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نصیر الدین، صدر ابتدائی علیم الدین، جاوید بھائی، معتمدین، اراکین، مقامی عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ مقامی عوام نے آلودہ پینے کے پانی، پائپ لائن میں لیکیج، سربراہی آب میں خلل، لو پریشر و دیگر ایشوز سے متعلق MLA کوثر محی الدین کو واقف کروایا۔ رکن اسمبلی نے محکمہ آبرسانی کے عہدیدار و عملے کو مسائل کی فوری یکسوئی کی ہدایت دی۔ نارائن نگر ڈویژن کارپوریٹر محمد نصیر الدین نے قبل ازیں حکیم پیٹ کنٹے کے بستی دواخانے PHC کمارواڑی کی میڈیکل آفیسر ڈاکٹر نازیہ سے ملاقات کی، ادویات کا اسٹاک، درپیش مسائل و دیگر کی تفصیلات سے آگاہی حاصل کی، ضروری مشورے دیے۔ اس دوران ایکٹیو ممبر علیم الدین، ابتدائی صدر شیخ ذاکر، اعظم، جبار، اکبر حسین، رحمان، حامد، عملے کے علاوہ استفادہ کنندگان کی کثیر تعداد موجود تھی۔ مجلسی قیادت و کاروان MLA کوثر محی الدین کی نگرانی میں لنگر ہاؤس ڈویژن کارپوریٹر وجیہ الزمان صدیقی کی رہنمائی میں 7 گلی و اطراف و اکناف کے محلہ جات میں فاگنگ کی گئی۔ مچھروں کی بہتات کی شکایت پر ایریا کارپوریٹر محمد وجیہ الزمان صدیقی نے فوری سخت نوٹ لیتے ہوئے مسائل کے حل کو یقینی بنایا، اور انہوں نے متعلقہ GHMC کے شعبے اینٹومولوجی سے نمائندگی کرتے ہوئے مچھروں کی بہتات پر فوری کنٹرول کی تلقین کی۔ شعبے نے مثبت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے علاقے میں فاگنگ کو یقینی بنایا۔ اس موقع پر مقامی ذمہ داران نے مذکورہ محلہ جات کی گلیوں میں پہنچ کر تمام گلیوں میں فاگنگ کروائی۔ کاروان MLA کوثر محی الدین نے کاروان ڈویژن کے محبوب کالونی میں جاری VDCC روڈ کی تنصیب و دیگر ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا۔ دورے کے موقع پر ڈویژن کارپوریٹر منداگری سوامی یادو، محکمہ آبرسانی کے جنرل مینیجر مانکیم، DGM سرینیواس، AE ویویک، صدر ابتدائی، معتمدین، اراکین، کارکنان کے علاوہ مقامی عوام بھی موجود تھی۔ اس دوران رکن اسمبلی نے پیدل دورہ کرتے ہوئے پہلے VDCC روڈ، بازداں گرکاپلی روڈ، رام سنگھ پورے کے آبرسانی کا مسائل کا جائزہ لیا، ضروری مشورے دیے۔ بعضاں متعلقہ محکمہ جات کے عہدیداروں و عملے کو ضرورت کے مطابق پائپ لائن کی تبدیلی، جدید لائن کی تنصیب، مین ہولز کے تجدید و تعمیر، خاطر خواہ صفائی، آلودہ پینے کے پانی کا حل، بروقت بلا کسی رکاوٹ پینے کے پانی کی سربراہی کی تلقین کی، جس پر انہوں نے مستحسن اقدامات کا تیقن دیا۔ اس دوران عملے کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ انچارج حلقہ اسمبلی راجندر نگر و کنٹسٹڈ MLA مرزا احمد بیگ نے ساؤتھ زونل کمشنر GHMC اشوک سمراٹ اور CGM واٹر ورکس ونود بھارگو سے ملاقات کر ترقیاتی کاموں کے ضمن میں نمائندگی کی۔ انہوں نے ترقیاتی کاموں کی تفصیلات سے واقفیت حاصل کی اور جدید ترقیاتی کاموں کے سلسلے میں مشاورت کے بعد ضروری مشورے دیے۔ ان کے ہمراہ ظفر خان کارپوریٹر کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔
व्यूवर्स, BBN वायरल के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन का इख्तिताम हुआ। अब मुझे इजाज़त दीजिए। मज़ीद मुकामी, कौमी और आलमी ताज़ा ख़बरों के लिए देखते रहिए BBN वायरल न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, BBN वायरल न्यूज़ चैनल के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन पर कमेंट्स ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हिम्मत अफजाई व हौसला अफजाई हो सके। वहीं इसे शेयर करना ना भूलिए। अल्लाह हाफिज़।